another message for the world outside this hall. We are ईरान, अमेरिका और इसराइल, आखिर इन सब की लड़ाई है किस बात पर? दुनिया में 50 से ज्यादा इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन अमेरिका सबको छोड़ के सिर्फ ईरान के पीछे क्यों पड़ा है? क्या ये सिर्फ सियासत है या इसके पीछे कोई गहरा राज छुपा है? ईरान और अमेरिका की इस जंग को समझने के लिए हमें पूरा पीछे जाना होगा। इराक के साथ जंग के बाद एक बात ईरान को समझ आ गई कि अब अमेरिका और इसराइल इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे जब तक ईरान एटमी ताकत ना बन जाए। लेकिन मसला ये था, इस दर्जे की हसास टेक्नोलॉजी तक रसाई दुनिया के किसी मुल्क के लिए भी आसान नहीं थी और दुनिया का कोई मुल्क ईरान को ये टेक्नोलॉजी देने को तैयार नहीं था। लेकिन तब एक मौजज़ा हुआ, पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत बन गया। Pakistan today successfully conducted 5 nuclear tests. और तब ईरान ये टेक्नोलॉजी खुफिया तरीके से हासिल कर लेता है। इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए बहुत तेजी से पावर प्लांट बनाना शुरू कर देता है। लेकिन तभी अमेरिका को ये बात पता चल जाती है। पाकिस्तान का एटमी ताकत बनना तो अमेरिका को किसी हद तक कबूल था, क्योंकि पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती बहुत गहरी और पुरानी है। हमें अपनी कौम का पेट पालना। लेकिन ईरान पाकिस्तान से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो बार बार अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर उसे धमकियां देता था। इसलिए जब अमेरिका को ईरान के इस प्रोजेक्ट के बारे में पता चला तो अमेरिकी सदर जॉर्ज बुश ने अपना मौक़िफ़ खुल के दुनिया के सामने रखा और कहा, कुछ ममालिक ऐसे हैं जो एटम बम बनाना चाहते हैं। एक इराक का सद्दाम हुसैन और दूसरा ईरान का खामनाई। ये बयानात सिर्फ अल्फाज नहीं थे बल्कि एक वाज़ेह इशारा थे कि आने वाले वक्त में कशीदगी मजीद बढ़ने वाली है। और फिर इस बयान के कुछ ही अरसे बाद 2003 में अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर इराक पर हमला कर देता है। हजारों लोगों को मारने के बाद सद्दाम हुसैन की हुकूमत खत्म कर दी जाती है। लेकिन इसके असरात एक मुल्क तक महदूद नहीं रहे बल्कि पूरे खित्ते की सियासत तब्दील हो गई। इस जंग के बाद दुनिया को पता चल गया कि इराक के पास एटम बम बनाने की टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी। अमेरिका ने यह झूठा इल्जाम सिर्फ अपने मफादात के लिए लगाया था और वो मफाद इराक के तेल पर कब्जा करना था। और अब अमेरिका की नजर ईरान के तेल पर थी। इराक पर कब्जे के बाद अमेरिका को लगा कि वो किसी भी मुल्क पर झूठा इल्जाम लगाकर हमला कर सकता है, जिसके बाद अमेरिका बार बार इल्जाम लगाने लगा कि ईरान के पास एटम बम बनाने की टेक्नोलॉजी मौजूद है। जिसके बाद पूरी दुनिया की नजरें ईरान के लीडर आयतुल्लाह खामनाई पर थी और अमेरिका के पास ईरान पर हमला करने के लिए बेहतरीन वक्त यही था, क्योंकि ईरान के एक तरफ अफगानिस्तान में अमेरिका की बहुत बड़ी फौज मौजूद थी और दूसरी तरफ इराक भी अमेरिकी फौज से भरा हुआ था। ये वो लम्हा था जब अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी खतरनाक मराहिल में दाखिल हो रही थी। अब पूरी दुनिया की नजरें आयतुल्लाह खामनाई पर थी कि वो अपने मुल्क ईरान को सुपर पावर अमेरिका से कैसे बचाएगा। और यहाँ पर खामनाई ने एक ऐसी बात कही जिससे पूरी सूरत हाल का रुख ही बदल गया और अमेरिका के ईरान पर हमला करने के सारे बहाने टूट गए। आयतुल्लाह खामनाई, जो कि एक बहुत बड़े आलिम दीन भी थे, उन्होंने एक फतवा दिया कि इस्लाम में मुसलमानों के लिए एटम बम बनाना हराम है और साथ ही उन्होंने ऐलान किया कि ईरान का एटम बम बनाने का कोई इरादा नहीं और कहा दुनिया की कोई एजेंसी भी खुद आकर देख ले कि ईरान का एटम बम बनाने का कोई इरादा नहीं। ये बयान सिर्फ एक वजाहत नहीं थी बल्कि आलमी सतह पर एक पैगाम था ताकि दुनिया खुद फैसला करे हकीकत क्या है। खामनाई के इस फतवे के बाद अमेरिका के पास कोई बहाना नहीं था ईरान पर हमला करने का, लेकिन दुनिया में एक ऐसा मुल्क मौजूद था जो बार बार अमेरिका को ईरान पर हमला करने के लिए मजबूर कर रहा था। लेकिन उस वक्त अमेरिका ने इसराइल की बात नहीं मानी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हालात बदलने लगे। खामनाई के भांजे ने फ्रांस में बैठकर एक बहुत ही अजीब बात लिखी कि खामनाई का एटम बम को हराम कहने का फतवा एक झूठा फतवा है। इन्हीं दिनों अमेरिका का भी ईरान पर शक बढ़ने लगा और बिलाखिर अमेरिका ने ईरान पर सख्त इक्तिसादी पाबंदियां आयद कर दी। इन पाबंदियों के असरात तेजी से सामने आने लगे। ईरान की कौमी दबाव का शिकार होने लगी और करेंसी कमजोर पड़ने लगी।
اور عوامی سطح پر مشکلات بڑھنے لگی. یہ وہ لمحہ تھا جہاں ایران کو مشکل فیصلہ کرنا تھا اور بالآخر ایران نے امریکی صدر اوباما کے ساتھ ڈیل کر لی کہ ایران ایٹم بم نہیں بنائے گا، جس کے بدلے امریکہ ایران سے ساری پابندیاں ہٹا دے گا اور ایران کی اکانومی دوبارہ سے مضبوط ہو جائے گی. Historic understanding with Iran. Would cut off every pathway. یہ معاہدہ صرف دو ملکوں کے درمیان نہیں تھا بلکہ عالمی سطح پر ایک بڑی پیش رفت سمجھا جا رہا تھا. لیکن پہلے دن سے ایک شخص امریکہ میں اس ڈیل کے خلاف تھا. Nothing better to do. ڈونلڈ ٹرمپ اس ڈیل کے اس لیے خلاف تھا کیونکہ امریکہ میں یہودیوں کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جن کی سپورٹ کے بغیر امریکہ میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اس لیے 2018 میں اپنے پہلے الیکشن جیتنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ڈیل United ختم کر States will withdraw from the Iran nuclear deal. اور ایک بار پھر ایران کی اکانومی کمزور کرنے کے لیے ایران پر سخت پابندیاں لگا دیں. These are the highest sanctions ever imposed on a country. جس سے ایک بار پھر ایران کی اکانومی تیزی سے گرنے لگی. لیکن ایران بھی ایران تھا، وہ باقی مسلم دنیا کی طرح ڈر کے خاموش نہیں بیٹھا. جیسے ہی امریکہ نے ایران پر پابندیاں لگائیں، ایران نے اپنا نیوکلیئر پروگرام پھر سے شروع کر دیا. اور پھر دوبارہ جب ایران نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو سبق سکھانے کے لیے اچانک ایک دن میزائل حملے سے ایران کے آرمی چیف کو شہید کر دیا. Qasem Soleimani has been killed. اور یہ بات ایران اور ایران کی عوام کے لیے بڑی بے عزتی کی بات کہ کوئی اتنی آسانی سے پوری دنیا کے سامنے ان کے آرمی چیف کو مار دے. اس لیے آہستہ آہستہ ایران میں امریکہ کے خلاف غصہ بڑھنے لگا. جیسے ہی سلیمانی کی موت کے بعد الیکشن ہوئے، ایران میں ایک نیا پریزیڈنٹ سامنے آیا، ابراہیم رئیسی، جو ایران کا بہت ہی سخت پریزیڈنٹ تھا، جو کسی بھی حال میں امریکہ اور اسرائیل کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں تھا. ابراہیم رئیسی کے صدر بننے کے بعد ایران کا نیوکلیئر پروگرام دوبارہ بڑھنے لگا اور ساتھ ہی ایک بات سب کو سمجھا دی کہ ایران امریکہ کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں کرے گا. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے اسرائیل کے خلاف لڑنے والے سارے گروپس کو فنڈنگ اور ہتھیار بھیجنا شروع کر دی. اور انہی کے دور میں اسرائیل غزہ وار ہوئی. لیکن آپ سب جانتے ہیں جب کوئی امریکہ اور اسرائیل کے خلاف اتنا کھل کے بولتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں ابراہیم رئیسی کی موت ہو جاتی ہے. President Raisi died when the helicopter crashed. ابراہیم رئیسی کے جانے کے بعد نئے الیکشن ہوئے تو ایرانی عوام نے ابراہیم رئیسی سے بالکل مختلف لیڈر چوز کیا جو ایک بہت نرم مزاج انسان ہے، جس نے صدر بنتے ہی سب سے پہلے اعلان کیا کہ ہم آج بھی آیت اللہ خامنئی کے اسی فتوے کے ساتھ کھڑے ہیں اور ایران کبھی بھی ایٹم بم نہیں بنائے گا. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا ایران امریکہ بلکہ پوری دنیا کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہے. اس کے نتیجے میں ایران اور امریکہ کے درمیان خفیہ ملاقاتیں ہونے لگیں. لیکن اسرائیل یہ کبھی نہیں چاہتا تھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان یہ ڈیل پھر سے ہو جائے اور اس کے لیے اسرائیل ہر طرح کی کوششیں کرنے لگا. جس کے بعد اسرائیل ایران پر ہمیشہ کی طرح بار بار الزام لگانے لگا کہ ایران ایک مہینے کے اندر اندر ایٹم بم بنانے جا رہا ہے، It could be within a few months. جو وہ پچھلے 25 سال سے کہہ رہا ہے. Iran has never given up its quest for nuclear weapons. Who will be the first to achieve nuclear weapons? From there, it's only a few months, possibly a few weeks. Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. An initial device within months. یہ کیسا ایٹم بم ہے جو پچھلے 25 سال سے ایک مہینے میں بننے والا ہے لیکن آج تک نہیں بنا. اور اسرائیل نے یہ الزام بھی لگایا کہ ایران امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو مارنا چاہتا ہے. اس لیے اسرائیل ایران پر حملے کر کے ہر اس شخص کو چن چن کر مار رہا ہے جو امریکہ سے ڈیل کرنا چاہتا ہے. where at least 8 people have been The killed. top advisor to Iran's supreme leader has died after being اور ان حملوں سے اسرائیل یہی کوشش کرتا رہا کہ کسی طرح ایران غصے میں آ کر کوئی ایسا قدم اٹھائے جس سے سپر پاور امریکہ ایران پر حملہ کرے. اور پھر ایسا ہی ہوا. امریکہ نے ایران پر ایک بہت زبردست حملہ کیا اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو بھی شہید کر دیا. ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت. دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم اس سے آگے والی ویڈیو بنا سکیں.